अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ है बेगम अख्तर रियाजुद्दीन का सफरनामा हवाई। हवाई मैंने बताया था कि ये एक रियासत का नाम है और ये वो बताती हैं कि उन्हें दुनिया के खूबसूरत सफर जो है करने का शौक रहा है और इतने हसीन सफरों में से एक और सफर वो हवाई का है। और कहते हैं कि टोक्यो से लेकर होनोलुलु तक नीचे बहरुल काहिल होता है और ऊपर अल्लाह की जात होती है। कहीं भी जमीन का टुकड़ा दिखाई नहीं देता और मामूल के मुताबिक जब तूफान आ जाए तो फिर अल्लाह की पनाह और सफर अल्लाह को याद करते हुए गुजर जाता है। पेट में खौफ से एक लहर सी उठती है और कहती है कि मेरे मियाँ जो हैं वो मेरे मियाँ तो 3 महीने पहले जा चुके थे, इसलिए मुरादत नामुमकिन थी। फिर ओखली में सर दिया तो इन धमकों से क्या डरना। मेरे मियाँ हवाई 3 महीने पहले चले गए थे, इसलिए उनका वापस लौटना मुमकिन नहीं। मुरादत वापसी मुमकिन नहीं थी और जब मुश्किल काम को अपना लिया तो फिर मुश्किल काम में राह में आने वाली मुश्किलात से क्या डरना। बुरी बिस्तरा बांधा, बिस्तर तो होता ही नहीं, ये मुहावरे की बात है। घर समेट कर एक गिराज में बंद किया। कहते कि मैंने अपना बोरिया बिस्तर समेटा, घर को समेटा और एक गिराज में बंद कर दिया। घर समेटने में अब ताक हो गई हूँ, माहिर हो गई हूँ। इस तरह पल भर में इसकी गठड़ी बांध कर अलग करती हूँ। यानी गठड़ी बांध कर अलग करना मुराद के घर को इस तरह महारत से समेटती हूँ कि गोया कभी था ही नहीं, यहाँ कोई चीज थी ही नहीं। सबसे छोटी बेटी जो अब कॉलेज के पहले साल में थी, सांस खोल ली और 2 बड़ी लड़कियों के बीए के इम्तिहान से उनको 2.5 महीने बाद आना था। यदि छोटी बेटी जो फर्स्ट ईयर की तालिबा थी वो मेरे साथ चल पड़ी और बड़ी 2 बेटियां बीए के इम्तिहान दे रही थी। वो 2.5 महीने के बाद उनको आना था। कराची पहुंचकर BOAC का टिकट बुक कराया और इस गरीब एयरलाइन से अगर जाना हो तो 24 घंटे की गुंजाइश रखिए। अगर 26 को जाना है तो 25 की सीट बुक कराओ, क्योंकि वो 1440 मिनट से कम लेट होना कसरे शान समझती है। कहती हम कराची पहुंचे, वहाँ BOAC ये कंपनी है, उसके जहाज का टिकट बुक करवाया। अगर इस एयरलाइन से सफर करना हो तो 24 घंटे की गुंजाइश रखनी चाहिए। अगर हमें 26 को जाना है तो सीट हमें 25 की बुक करवानी चाहिए, क्योंकि ये एयरलाइन 1440 मिनट से कम लेट होना अपनी शान के खिलाफ समझती है। लेकिन फिर भी हमेशा इसी हवाई कंपनी को चुनती हूँ। कहती मैं फिर भी इसी सफर के लिए इसी हवाई कंपनी का इंतखाब करती हूँ, क्योंकि उसकी नशिस्त आरामदेह होती है और अमला तमीज़दार। इसकी सीटें जो हैं वो बहुत आरामदेह हैं और सुलझा हुआ अमला है। तो खैर हमने पहली ठेकी कलकत्ता में लगाई। ठेकी क्या होता है? पहली ठेकी हमने थकावट उतारने के लिए मुख्तसर आराम कलकत्ता में किया। और कलकत्ता मेरी जाय पैदाइश है। जाय पैदाइश पैदा होने की जगह, यानी जिस शहर में मैं पैदा हुई हूँ वो कलकत्ता है। हालांकि मैं सिर्फ 1 साल की शीट फाड़ वहां से ले आई गई थी, लेकिन फिर भी उस जगह से उन्स था। कहते कि 1 साल की मैं शीरखाट दूध पीती अभी बच्ची थी तो कलकत्ता से मुझे ले आए और फिर भी मुझे उस जगह से मोहब्बत है। इसको देखने का अरमान था, शौक था, लेकिन मेरे जज्बात ने मुझे हमेशा धक्के खिलवाए। यानी मैं बहुत जज्बाती रही हूँ और इस जज्बात ने जो है मुझे जिल्लत का सामना करना पड़ा। एयरपोर्ट से लेकर पुलिस स्टेशन तक जो है
एयरपोर्ट से लेकर पुलिस स्टेशन तक जो मेरा और बाकी मुझ जैसी सियाहों का हाल हुआ वह नगुफ्ता बे था, नगुफ्ता बे नाकाबिले बयान। एयरपोर्ट से लेकर पुलिस स्टेशन तक जाते जाते जो हमारा हाल हुआ, सियाह कहते हैं सैर सपाटा करने वालों को, जो उनका हाल हुआ नाकाबिले बयान है। खुदा किसी शरीफ इंसान को कलकत्ते ना ले जाए। कहते हैं कि कोई भी इंसान जो है अल्लाह ताला उसको कलकत्ते ना लेकर जाए। और अगर मिर्जा गालिब ने इसमें कुछ देखा तो हिंदुस्तानी कस्टम ऑफिसर और बनिया पुलिस से पहले देखा होगा। अगर मिर्जा गालिब ने इसमें कुछ देखा, मिर्जा गालिब ने कलकत्ता की बहुत तारीफ की है और दरअसल वो अपनी पेंशन का मुकदमा लड़ने कलकत्ता गए क्योंकि इस ज़माने में हिंदुस्तान का दारुल हुकूमत जो था वो कलकत्ता था और मुकदमा तो ना जीत सके मगर कलकत्ता उन्हें बहुत पसंद आया और उन्होंने उसकी बहुत तारीफ की। तो वो कह रहे हैं कि अगर उन्हें उसमें कुछ नज़र आया तो वो, या उन्होंने जो उसकी तारीफ की कलकत्ता की, वो हिंदू पुलिस से पहले की होगी। किस्सा को था, यानी मुख्तसर बात ये, हमने जल्दी से अपनी जान छुड़ाई, जान छुड़ाना, हमने जल्दी से अपनी जान छुड़ाई और हांगकांग रवाना हुए, यानी वहां से जल्दी जल्दी फुर्सत ली और हांगकांग चले गए। वहां जाकर रूह खुश हो जाती है, हांगकांग पहुंचते ही तबीयत खुश हो जाती है। ताज़ा दम होकर टोक्यो रवाना हुए। ताज़ा दम होकर मतलब कि आराम करने के बाद हमने जो अगले सफ़र के लिए हम रवाना हो गए। सख्त रास्ता सख्त तूफानी था, यानी बहुत ही ज़्यादा तूफानी रास्ता था और कम वक्त पैनम पुराना खटारा जहाज 4 घंटे लरजता रहा और लर्जाता रहा। पैनम जो है ये अमेरिका की हवाई कंपनी है, यानी पॉन अमेरिकी एयरलाइन पैन एम। खटारा पुराना जिसमें आवाजें निकलती हों। कहते कि ये पुराना जहाज लरजता रहा और हमें भी लर्जाता रहा और कहाँ पहुंच गए, लर्जाता रहा। अच्छा, साथ बैठा जापानी ताजर तसल्ली देते हुए बोला, ये तो कुछ भी नहीं, जब टोक्यो से हवाई जाओगी तो जहाज ऐसे उछलेगा जैसे छाछ में घी हो। कहते कि मैं डर रही थी, मेरे साथ एक जापानी बैठा, उसने मुझे तसल्ली दी और कहा कि अभी से मतलब ये डरना शुरू कर दिया, जब तुम टोक्यो से हवाई जाओगी तो जहाज ऐसे उछलेगा जैसे छाछ में घियो के दाने डालकर छटका देते हैं और वो उछलते हैं। हमने इन्ना लिल्ला पढ़ लिया, इन्ना लिल्ला पढ़ने मरने के लिए हम तैयार हो गए और इरादा कर लिया कि मियाँ को हवाई में ही रहने देंगे और हम टोक्यो में इनकी वापसी का इंतजार करेंगे। जब ये बात सुनी तो मैंने जो है वो ये सोच लिया कि मियाँ हवाई में ही रहेंगे और मैं टोक्यो में रहकर उनकी वापसी का इंतजार करूंगी। लेकिन खाक छानने का शौक खौफ व खतर पर गालिब आ गया। कहते मुझे खाक छानने का शौक था, मतलब जगह जगह घूमने का शौक था और ये जगह जगह घूमने का शौक मेरे खौफ पर गालिब आ गया। खौफ और डर खत्म हो गया और मैंने जनरल शेख और बेगम शेख की खातिर मदारत का मजा चखा और 2 दिन टोक्यो ठहर कर जलाल तू कहते हुए जापान एयरलाइंस में बैठ के जलाल खुदा से दुआ की कि अल्लाह ताला तमाम बलाओं से महफूज रखे और फिर 2 दिन के बाद मैं टोक्यो के लिए रवाना हो गई और हवाई जहाज चला तो हमने अल्लाह से गिड़गिड़ा कर दुआ मांगी
کہ یا رب ہماری عزت رکھ لے اور خیر سے سفر پورا کر دے۔ میرے مولا نے میری مراد ایسی پوری کی کہ سارا سفر آسمانوں میں ریشم کی طرح سرسر کٹتا گزر گیا، یعنی بڑی آرام سے گزر گیا۔ سرسر کرتے گزرنا، بڑے آرام سے گزر گیا۔ جب میں چلی تو میں نے اللہ سے دعا کی کہ گڑ گڑا کر بڑی عاجزی سے میں نے دعا مانگی کہ یا اللہ ہمیں خیر خیریت سے یہ ہمارا سفر پورا کر دے، اور اللہ نے میری دعا سن لی، اور سارا سفر جو ہے وہ آسمانوں میں ریشم کی طرح سر کرتا گزر گیا، بڑے آرام سے سفر گزرا۔ رات کو 10 بجے ہمارا جہاز ہوائی کے دارالسلطنت ہونولولو میں اترا۔ رات 10 بجے ہم ہوائی پہنچے، ہوائی کے دارالسلطنت ہونولولو میں پہنچے۔ میاں کو تار دے دیا تھا، امید تھی کہ ہوائی اڈے پر ہار لے کر پہنچے ہوں گے۔ کہتا کہ جب میں رات کو 10 بجے وہاں اتری، 10:30 بجے اتری، تو مجھے یہ تھا کہ میں نے اپنے میاں کو آنے کی اطلاع دے رکھی ہے اور امید ہے کہ وہ ہار لے کر ایئرپورٹ پر پہنچے ہوں گے۔ جزیرہ ہوائی کی یہ ایک رسم دیرینہ ہے۔ رسم دیرینہ بہت پرانی رسم کہ ہر آنے والے کا پھولوں کے حسین گجروں سے استقبال کیا جاتا ہے۔ جو کوئی بھی ہوائی میں آتا ہے تو پھولوں کے حسین گجرے، یعنی گجرا ہوتا ہے دھاگے میں پھول پروئے ہوں، تو وہ گجرے پہنا کر اس کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ اس لیے ارمان خواہش تھی کہ کم از کم میاں تو پھول نچھاور کرنے پہنچ جائیں گے۔ نچھاور کرنے یعنی مجھ پر پھول جو ہے وہ قربان کرنے پہنچ جائیں گے۔ لیکن میاں ریاض الدین صاحب حسب معمول غائب، یعنی وہ وہاں پر نہیں تھے، وہ غائب ہو چکے، وہاں پر موجود نہیں تھے۔ رات کا وقت تھا، مجھے ان کا پتہ بھی معلوم نہیں۔ کہتی کہ رات تھا اور رات کا ٹائم تھا اور مجھے ایڈریس بھی معلوم نہیں تھا۔ جناب بلی کی طرح 3 گھر تبدیل کر چکے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جس طرح بلی ایک گھر میں ٹک کر نہیں بیٹھتی، اس طرح میرے میاں بھی کئی گھر بدل چکے تھے۔ ہوائی کی یونیورسٹی میں فون کیا تو انہوں نے کہا ایسٹ ویسٹ سینٹر سے پوچھو۔ کہتی ہے میں نے میاں کو ان کا ایڈریس معلوم کرنے کے لیے ان کی جو یونیورسٹی ہے ہوائی کی یونیورسٹی وہاں فون کیا تو انہوں نے کہا کہ ایسٹ ویسٹ سینٹر سے پوچھو۔ اتنے میں ایک ٹیکسی والا آگے بڑھا، میں وہاں تک آپ کو لے جاتا ہوں، باقی پھر دیکھا جائے گا۔ کہتی ایک ٹیکسی والے نے کہا کہ میں آپ کو ایسٹ ویسٹ سینٹر تک لے جاتا ہوں، پھر آگے دیکھیں گے۔ ہائی رائز ہاسٹل تک پہنچے تو اونچی اونچی عمارات، بتیاں جل رہی تھیں، طلباء پڑھ رہے تھے، لیکن ہمارے میاں ندارت۔ کہتی جب ہم ہائی رائز ہاسٹل پہنچے تو وہاں پر کچھ تمام جو طلباء تھے وہ پڑھنے میں مصروف تھے، لیکن میرے میاں وہاں پر بھی نہیں تھے، ندارت وہاں پر بھی نہیں تھے۔ غصہ اور پریشانی دونوں مل گئی، یعنی غصہ بھی آیا اور پریشان بھی ہو گئی کہ اب کیا کروں۔ یہ اچھا استقبال ہو رہا ہے، رات کے 12 بجے 3 مہینے بعد بیوی آئی ہے وغیرہ وغیرہ، یعنی غصے میں یہ ساری باتیں سوچ رہی تھی کہ رات کے 12 بج گئے ہیں اور 3 ماہ بعد آئی ہوں اور ابھی تک مجھے کوئی ریسیو کرنے یا خوش آمدید کہنے نہیں آیا۔ اتنے میں ایک کار لڑکیوں سے لدی پھندی یعنی بھری ہوئی آ کر رکی۔ انجان شکلوں نے میرے گلے میں ہار ڈالے، اجنبی لوگوں نے میرے گلے میں ہار ڈالے۔ پیچھے ایک اور کار، اس میں گٹار ساز پر کچھ نوجوان ہوائی کے گیت گاتے ہوئے اترے اور ان نوجوانوں میں چھپے ہوئے میاں ریاض الدین مسکراتے ہوئے چلے آ رہے تھے۔ یعنی جو دوسری گاڑی آئی اس میں کہتی میرے میاں بھی تھے۔ اس سے پہلے کہ میں حسب معمول برستی ان پر ناراض ہوتی تو ان کی سہیلیوں نے سمجھایا کہ تار پڑھنے میں غلط فہمی ہو گئی ہے۔ تار یعنی کہ جس طرح پہلے خط لکھا جاتا تھا
ये तार भेजा जाता था। हवाई का वक्त जापान के वक्त से 24 घंटे पीछे है। इन्हें हवाई और जापान के वक्त में 24 घंटे का फर्क है, इसलिए अक्सर तारीखों में गड़बड़ हो जाती है, गड़बड़ खराबी हो जाती है। हमने जलकर कहा कि असल गड़बड़ तो हमारी शादी की तारीख से शुरू हुई थी। कहती मैंने गुस्से में आकर कहा कि जिस तारीख को हमारी शादी हुई उसी तारीख से असल में गड़बड़ खराबियां पैदा होना शुरू हो गई। बहरहाल खुदा का शुक्र अदा किया, टैक्सी वाले का शुक्रिया अदा किया, फिर घर रवाना हुए। कहती कि अल्लाह का शुक्र अदा किया, फिर टैक्सी वाले का शुक्रिया अदा किया और घर चल पड़े। अब घर जाकर कहती कि मुझे घर देखने का शौक था, लेकिन रियाज साहब टालते जाए कि तुम सुबह आराम से देखना। कहती मैं घर देखना चाह रही थी, लेकिन रियाज साहब मुझे घर देखने नहीं दे रहे थे और कह रहे थे कि सुबह देखना, अभी कमरों में बत्ती मत जलाओ, यानी अभी रोशनी मत करो। क्यों सुबह देखना करी कि इसकी वजह समझ में आई जब घर के हर कोने में मनो कूड़ा और गर्दो गुबार देखा, हर दराज में मैले मोजे और रुमाल देखे, हर जेब से थिएटर सिनेमा फ्लोर जो की पर्चियां और रेजगारियां, पेंट्री में 5 दिन से बर्तन बगैर धुले पड़े थे और मियाँ बजाय बर्तन धोने के नए बर्तन निकाल निकाल कर इस्तेमाल करते जाते। इसी तरह दर्जनों मोजे रुमाल बुनियान खरीद डाले ताकि पुराने धोने ना पड़े। कहती है कि जब मैं घर पहुंची तो मुझे घर देखने का शौक था, लेकिन रियाज साहब टाल रहे कि सुबह देखना भी रोशनी ना करो। कहती इस बात की उस वक्त मुझे समझ आई जब मैंने घर के हर कोने में बहुत ज्यादा कूड़ा पड़ा हुआ देखा, गर्दो गुबार देखा। जब दराज खोले तो दराज में मैले मोजे पड़े हुए, गंदे रुमाल पड़े हुए मैंने देखे, और हर पैंट और शर्ट की जेब से सिनेमा की और थिएटर की जो टिकट थी और सिक्के, रेजगारी सिक्के मिले। पेंट्री कहते हैं वो हिस्सा घर का किचन के साथ जो जुड़ा हुआ है और उसमें बर्तन जो है वो धोए जाए, बावर्ची खाने से अलग खाने पीने की चीजें या बर्तन रखने की जगह। बाज जगह इकट्ठे होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, और बाज जगह खाने पीने के और बर्तन धोने की जगह अलग होती हैं। और कहती है कि नए बर्तन धोने की बजाय नए बर्तन निकालते चले जाते, और इसी तरह मोजे और रुमाल धोने की बजाय नए मोजे ला ला कर ढेर लगा दिया। बहरहाल कहती है रात को 2 बजे तक उधम मचता रहा, उधम शोर। फिर हमसाए की गरजदार आवाज आई, गरजदार गुस्से से भरी हुई, खामोश। हम अमूमन हमसाए की बात नहीं सुनते, लेकिन ये हमसाया हवाई का मशहूर पहलवान और हैवीवेट चैंपियन था, और नाम भी था हार्ड बाइड हैगर्टी। जैसे कि रात शोर करते रहे और इससे हमसाए तंग हुए, और हमसाए की गरजदार आवाज ने हमें खामोश करवा दिया। वैसे तो हम कभी हमसायों का ख्याल नहीं रखते, लेकिन ये चूंकि हैवीवेट चैंपियन था और नाम भी इसका हार्ड बाइल्ड हैगर्टी था, इसलिए उसकी एक तनबीह कहते हैं, एक झिड़की ही काफी थी। 2 मिनट के अंदर सब लड़के लड़कियां गायब। इन उसकी आवाज सुनकर सब अपने घरों को चले गए। खैर हम थके हारे सो गए, और वल्लाह इलम, अल्लाह जानता है कब उठे। कहती कब आंख खुली अल्लाह ही जानता है। मियाँ दफ्तर जा चुके थे। जब मेरी आंख खुली तो मेरे मियाँ दफ्तर जा चुके थे, नाश्ता खुद बनाया, और जिंदगी में पहली दफा खुद खाना पकाना था, इसलिए काम का पता ही ना चला। अब आटे दाल का भाव मालूम हुआ। आटे दाल का भाव मालूम होना, हकीकत हाल वाज़ह होना। कहती है खाना खुद बनाना था, सारे काम खुद करने थे, इसलिए हकीकत हाल जो है वो मुझ पर
واضح ہوئی۔ میری بیٹی ناز اور میں نے کمر کس کر سارا دن گھر کی صفائی کی اور لنچ قریبی ہوٹل میں جا کر کیا۔ بتایا اس نے کہ میری بیٹی نے اور میں نے سارا گھر صاف کیا۔ پھر دوپہر میں لنچ، دوپہر میں کا کھانا جو ہے وہ قریبی ہوٹل میں کھایا، رات کو بھی کچھ نہ بنایا۔ جالے چونٹیاں اور گرد ہٹا ہٹا کر کمر دکھ رہی تھی، یعنی صفائی کر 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 تھکاوٹ ہو گئی تھی۔ یہ جو میاں کی 7 پشتوں پر احسان کیا، 7 پشتوں پر احسان، بہت زیادہ احسان، یعنی پورے خاندان پر ہم نے احسان کر دیا۔ اور شام کو ہم جزیرے کا اولی معائنہ کرنے کار میں گئے۔ رات کو ہم جزیرے کی سیر کرنے کے لیے گئے۔ ڈھلتے سورج میں بحر الکاہل کروٹیں بدل رہا تھا، اور کہتے کہ سورج ڈھل رہا تھا، ڈھلتے سورج میں سورج ڈھل رہا تھا، اور جو تھا کروٹیں، بحر الکاہل سمندر، سمندر بحر الکاہل کہتی ہیں وہ سمندر کا وہ حصہ جو برے اعظم شمالی اور جنوبی امریکہ اور جاپان کے درمیان واقع ہے، اس کو برے اعظم کہتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ وہ اس وقت سورج ڈھل رہا تھا، اور جو برے اعظم تھا یا سمندر تھا اس میں وہ کروٹیں بدل رہا تھا، یعنی لہریں اٹھ رہی تھیں، اور چاروں طرف زمرد کی آمریت مستحکم ہو چکی تھی۔ زمرد کی آمریت مستحکم ہو چکی تھی، مراد ہر طرف سبزہ ہی سبزہ تھا، اور تا حد نظر سبزہ ہی سبزہ۔ یوں احساس ہوا کہ جزیرے اواہو میں کوہنا مشق یعنی پرانی شباب یا پرانی جوانی جو ہے وہ لوٹ آئی ہو۔ کوہنا مشق کائنات نے نئے سرے سے شباب پر آئی ہو، یعنی پرانی جوانی جو ہے وہ لوٹ کر آ گئی ہو۔ اس کے ننھے منھے رقبے میں فطرت کا ہر انگ پایا جاتا ہے، یعنی چھوٹا سا یہ رقبہ ہے لیکن قدرت کا ہر رنگ وہاں پر دکھائی دیتا ہے۔ سمندر یہاں عمیق تر ہوتا چلا جاتا ہے، عمیق گہرا ہوتا چلا جاتا ہے، اور یہ جنوبی یورپ کے آبی کناروں سے زیادہ نیلا اور چمکیلا ہے، یعنی یہ سمندر جنوبی یورپ کے جو ساحلی کنارے ہیں ان سے زیادہ چمکدار ہے۔ دوپہر کے وقت اس نیلم کی بھڑک آنکھیں کھیرا کر دیتی ہیں، یعنی آنکھوں کو چندیا دیتی ہے۔ جب یہ پانی پر سورج کی شعاعیں پڑتی ہیں تو وہ پھر انسان کی آنکھوں تک آتی ہیں، تو وہ آنکھیں ایسے حیرانگی میں کھل جاتی ہیں۔ میں نے وجدانی حسن میں اس طرح ڈوبے ہوئے ساحل بہت کم دیکھے ہیں۔ کہتے اس طرح کا خوبصورت حسن ساحل پر حسن جو ہے، خوبصورتی جو ہے بہت کم دکھائی دی ہے۔ یہاں کے کوہساروں نے اس جزیرے کے گول چہرے کو ایک نیا زاویہ بخشا، یعنی یہاں کے جو پہاڑ ہیں، کوہسار پہاڑوں نے اس جزیرے کو خوبصورتی دی۔ کہیں یہ سنگلاخ، کہیں یہ پتھریلا ہے، اور کہیں اتنے سبز کے ازلی برساتوں کا رین بسیرا معلوم ہوتے ہیں۔ ازلی برساتوں کا رین بسیرا ہمیشہ سے برسنے والی برسات کا ٹھکانہ، ہمیشہ سے برسنے والی برسات کا ٹھکانہ معلوم ہوتے ہیں۔ اگلے دن ہم سب نے ہنوما بے پر پکنک منائی، یعنی ہم پکنک منانے ہنوما بے پر گئے، یہ بھی جگہ کا نام ہے۔ اور اس کے آگے ہے یہ جگہ مجھے ایسے بھائی کہ دوڑی چھوٹی ادھر ہی کا رخ کرتی تھی، یعنی یہ ہنوما بے جگہ جو ہے مجھے اتنی خوبصورت لگی کہ جب بھی میں فارغ ہوتی تو میں اسی طرف آ جاتی۔ یہاں پانی سب سے مہذب اور شفاف ہے،
یعنی پانی بہت ہی یہاں پر صاف شفاف اور خوبصورت ہے۔ یہ ساحل آبی مخلوق کے لیے مشہور تھا، یعنی آبی جانوروں کے لیے بہت مشہور ساحل ہے، اور ہوائی کی یونیورسٹی دنیا بھر میں علوم سمندر میں سبقت لے گئی ہے۔ یہ جو ہے یونیورسٹی، یہ علوم سمندر علم کی شاخ جس میں سمندروں اور ان کے متعلقات کے بارے میں بتایا جاتا ہے، یعنی سمندر اور ان سے متعلق جو چیزیں ہیں جیسے آبی مخلوق ان کے بارے میں بتایا جائے، اس کو کہتے ہیں کہ اس چیز میں وہ جیت گئے یا سب سے آگے بڑھ گئی یہ ہوائی یونیورسٹی۔ غرض یہ کہ اول تو قدرت نے اپنے حسن کے لنگر یہاں جاری کر دیے تھے۔ حسن کے لنگر یعنی بہت زیادہ حسن، ہر طرف خوبصورتی ہی خوبصورتی قدرت نے بچھا دی تھی، اور جو کچھ کمی تھی وہ انسان نے پوری کر دی، اور جو کمی رہ گئی وہ انسان نے پوری کی۔ اس شام ہم گھر کا سارا سودا لینے سپر مارکیٹ گئے، یعنی ہم سپر مارکیٹ سامان خریدنے کے لیے گئے۔ بہت سے صاحبان اس ادارے کو جانتے ہیں، یعنی بہت سے لوگ سپر مارکیٹ کو جانتے ہیں، لیکن بہت سی میری ہم وطن بہنیں اس کے متعلق جاننا چاہیں گی، یعنی میرے وطن کی بہنیں سپر مارکیٹ کے بارے میں جاننا چاہیں گی۔ تو سنیے، سپر مارکیٹ امریکن سرمایہ داری کا مکمل مظاہر اور امریکن طرز حیات کا بنیادی قلعہ اور اس کی لامحدود افراد کا ذخائر ہے۔ افراد یعنی ذخائر کہتے ہیں جو چیزیں ہم جمع کرتے ہیں، اور ذخائر بڑے ذخیرے والے، بہت بھرا ہوا، بہت زیادہ جمع کیا ہوا یعنی یہاں پر۔ اور جب سے یہ بروئے زمین برسرے پہ کار ہوا، کون؟ یہ سپر مارکیٹ جب سے دنیا پر نظر آئی، ننھی ننھی دکانیں اور چھوٹے چھوٹے بساتی پنساری دیوالیاں ہو گئے، تو چھوٹی چھوٹی دکانوں والے، چھوٹی موٹی چیزیں بیچنے والے سب کے سب کنگال ہو گئے، دیوالیاں ہو گئے، کنگال ہو گئے۔ آگے یہ نئی نئی دکانیں فیصلے۔ سپر مارکیٹ 10 بازاروں کا مہاگرو ہے۔ مہاگرو بہت بڑا، سب سے بڑا، یعنی ساری بازاروں سے بڑا یہ بازار ہے، یہ سب مارکیٹوں سے بڑی مارکیٹ ہے یہ سپر مارکیٹ۔ اور ساری انارکلی اور مال روڈ کی دکانوں کا سامان اس کی لپیٹ میں آ جائے۔ یہ اتنی بڑی مارکیٹ ہے کہ انارکلی کا سامان اور مال روڈ کی دکانیں جو سامان سے بھری وہ سارے اس میں ایک ہی مارکیٹ میں سما جاتا ہے۔ آپ جب داخل ہوں تو فوراً 4 پہیوں والی ٹرالی ساتھ لے لیں کہ ہفتے 2 ہفتے کا راشن اس میں ڈالتی جائیں، اور جب خود چلتے چلتے تھک جائیں تو اس میں بیٹھ جائیں اور کسی سے کہیں کہ آپ کو کھینچیے، یعنی جب انٹر ہو، یہ بہت بڑی مارکیٹ ہے، اور جب اس میں داخل ہو تو 4 پہیوں والی ٹرالی لے لیں، اس میں سامان رکھتے جائیں، اور جب تھک جائیں تو اس میں خود بیٹھ جائیں، اور پھر لوگوں سے کہیں کہ وہ آپ کو کھینچیں یا دھکا لگائیں۔ صرف یہ آخری نصیحت میری اختراع ہے۔ یہ جو میں آخری بات کر رہی ہوں وہ شاعر کہتا ہے کہ نئی چیز گھڑنا، اختراع ہوتا ہے نئی چیز، یہ نئی چیز ہے کہ آپ ٹرالی میں بیٹھ جائیں اور پھر لوگ سے کہیں کہ وہ آپ کو کھینچیں۔ یہ آخری نصیحت میری اختراع ہے، یہ ایک نئی بات ہے، ورنہ در حقیقت سپر مارکیٹ ایسی شیطان کی آنت ہے کہ دل چاہتا ہے کہ خود ٹرالی میں لٹک جائیں، اور اس ادارے کی افراد دیکھ کر انسان ایشیا، افریقہ اور بھوک اور قحط بھول جاتا ہے، قحط یعنی بھوک کو بھول جاتا ہے۔ بس آج ہم اتنا کریں گے، باقی کل انشاءاللہ یہ ہماری کہانی جو ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے گی، تو پھر آگے اس کی ایکسرسائز کریں گے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔